الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وأصحابه الأكرمين وأوليائه الكاملين واتباعه الأجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي يسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله مولانا العظيم فقال تعالى في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم. بزرگان ملت، معزز سامعین، برادران ملت اسلامیہ، پیارے نوجوانوں، آپ جانتے ہی ہیں آج 26 رجب جمعہ کا دن ہے. آج انتہائی اہم دن اور آنے والی شب اہل اسلام کے لیے نہایت اہمیت والی شب ہے. چونکہ پوری تاریخ کا آپ مطالعہ کریں گے، تاریخ میں آپ کو مذہبی لوگوں کا بھی ذکر ملے گا، غیر مذہبی لوگوں کا بھی تذکرہ ملے گا. میری مراد مذہبی سے انبیاء و رسولان عظام ہیں. ان کی ذات، ان کا مقام، ان کا مرتبہ ہر نبی ہر رسول کا بلند و بالا ہے. اللہ ایسے انبیاء کا انتخاب فرماتا ہے جو اس کے پاس محبوب و محمود و پسندیدہ ہو. پھر اپنے محمود، محبوب، پسندیدہ کو نوازتا ہے. جتنے بھی انبیاء ہیں سب کو اللہ سبحانہ و تعالی نے اپنی رحمتوں سے، اپنی عطاؤں سے، اپنی نوازشات سے خوب نوازا. ان میں سے خاص کر اگر دیکھا جائے تو انبیاء و رسولان عظام کی شخصیات تو بلند و بالا ہے ہی، مگر اظہار کیا ہوتا ہے ان کے معجزوں سے. ان کی ذات لوگوں کے سامنے ظاہر ہوتی ہے، معجزوں سے لوگوں کے سامنے ظاہر ہوتی ہے، امت کے سامنے ظاہر ہوتی ہے. جتنے بھی انبیاء ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سب کو معجزات عطا کیے. آپ جانتے ہی معجزات اس کو کہتے ہیں، معجزے اس کو کہتے ہیں جو خرق عادت ہو، عادت کے مخالف خرق عادت. جیسا کہ
तख्त खुद ब खुद हवाओं में परवाज नहीं करता। सुलेमान अलैहिस्सलाम का तख्त हवाओं में परवाज करता। जैसा कि आप जानते ही हैं, पहाड़ में ऊंटनी हयात रहे ये मुमकिन नहीं है, मगर अल्लाह की कुदरत है कि ऊंटनी को पहाड़ों में रख दे और उसको हयात रखे। इसी तरह मछली के पेट में इंसान जिंदा नहीं रह सकता, उसको सांस की जरूरत होती है। अल्लाह की कुदरत है, यह खर्क आदत अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को जिंदा रखा। इसी तरह आप जानते हैं आग की खासियत, आग की खूबी यह है कि वो जला देना। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आग में दाखिल हुए लेकिन आपको आग नहीं जलाई। तो ये खर्क आदत मुअज्जिज़ात होते हैं, इंसान की अक्ल उसे तस्लीम नहीं करती। अल्लाह ताला ने हर नबी को ये मुअज्जिज़े अता करता है। आप अगर देखेंगे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को, उनको अल्लाह ने मुअज्जिज़ा अता किया, असा अता किया। असा अता करना था। असा की खूबी यह है कि जमीन पर डाल दे तो अजदा बन जा रही है। अगर कोई लकड़ी और असा अगर जमीन पर डाल दिया जाए तो अजदा नहीं बनता। ये खर्क आदत है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हर नबी को, हर एक को मुअज्जिज़ा अता किया, उनके शान के मुताबिक, उनके मकाम मर्तबे के मुताबिक। आप अगर देखेंगे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए जब मुअज्जिज़ा अता किया, उनके लिए जो मेराज थी वो ये थी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया हम तुम्हें मेराज अता करते हैं मूसा, लेकिन शर्त यह है कि 30 दिन के रोजे रखो। फिर 30 दिन बीत गए, फिर कहा 40 दिन के आप रोजे रखो, हमारे दरबार में हम जहां बुलाए तूर पर वहां आ जाना, ये तुम्हारे लिए मेराज है। इसी तरह हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम के मोजिज़े को अगर देखेंगे, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में चले गए, 40 दिन तक वहां पर रहे, ये उनका मुअज्जिज़ा रहा। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को देखेंगे, उनका मकाम बुलंद बाला है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का नमरूद ने ऐसी आग सुलगाई की निगाहें इंसानी देखकर हैरत ज़दा हो गई, क्या आग है, इतनी खतरनाक, दुनिया में सबसे बड़ी आग नजर आ रही है। उस आग में हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को डाला गया और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम महफूज रहे, ये उनका मुअज्जिज़ा है। आओ हमारे नबी, आखिरुज़्ज़मा नबी, खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान, उनका मकाम, उनका मर्तबा, उनकी बुलंदी को हम आज समाअत करें, इसलिए कि उम्मत जो नबी की उम्मत है, जब अपने नबी को कोई ऐसी चीज मिलती है तो उसका तज़किरा करना और उसका जिक्र करना, जिससे होता यह है कि अपने नबी की मोहब्बत अपने दिल में जागुज़ी होती है, मोहब्बत में इजाफा होता है, ईमान में पुख्तगी पैदा होती है, ईमान में एक हरारत पैदा होती है। इसलिए अहले सुन्नत वल जमात के पास जितने मसाजिद हैं, जुमा का दिन हो या जो है मेराज की शब हो, उसमें अपने नबी का तज़किरा इसलिए करते हैं कि हमारे ईमान के अंदर पुख्तगी पैदा हो, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हमारे दिल में बस जाए, रस जाए, और यही ईमान है। मेरे आका ने इरशाद फरमाया, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन नास अजमईन। सुनो ऐ उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम में का कोई शख्स भी मोमिन हो ही नहीं सकता जब तक मैं उसके पास, उसके औलाद से, उसके माँ बाप से, सारी कायनात से बढ़कर महबूब न बन जाऊं, वो मोमिन हो ही नहीं सकता। आका ने इरशाद फरमाया, तो मोहब्बत बढ़ाने का तरीका क्या है? मोहब्बत बढ़ाने का तरीका ये है कि उनकी इताअत करो, उनकी फरमाबरदारी करो, वो जो कहें उन्हें मानो, और उनकी शान, उनका मकाम मर्तबा जो अपने सहाबा में उन्होंने सुनाया, अल्लाह ने अपने कलाम में जिक्र किया, वो सुनने से मोहब्बत में इजाफा होता है, इसीलिए हम वो जिक्र करते हैं। सामने आज इंशाअल्लाह अज़ीज़ वही चीज को हम सुनेंगे। मेरे आका की मेराज, क्या मेराज थी। आशिक से पूछो तो आशिक कैसे कैसे कहते हैं, मुहद्दिस दकन अलरहमानी, क्या तमहीद बांधते हुए, क्या ऐसी तमहीद आपने बांधी, कैसा कैसा तज़किरा आपने किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेराज का जब जिक्र आया तो आपने फरमाया, रब्बे कायनात,
حضرت جبرائیل سے حکم دیا ہے جبرائیل اپنے کام ہے سب کو موقوف کر دو، رک جاؤ، سارے کاموں سے رک دو، روک لو، عبادت تھوڑی دیر کے لیے منقطع کر دو۔ عبادت جس چیز کا میں نے تمہیں حکم دیا اس عبادت سے تھوڑی دیر کے لیے موقوف کر دو۔ میکائیل کو کہا اپنے کاروبار چھوڑ دے، مہ کے لیے برسانے کے لیے جو متعین ہے وہ بھی اپنی عبادت کو ترک کر دے۔ اسرافیل سے کہا ہے اسرافیل سور کو رکھ دو، اسرائیل سے کہا روحیں جو نکالتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے موقوف کر لو۔ جنت کو سوار دو، پہلے سوری ہے، پہلے سے سجی ہے، نور کا آلہ اس پر چڑھا دو۔ سورج کی شعاؤں کو اور بلند کر دو، چاند کی چاندنی میں اضافہ کر دو، ستاروں کی گردش اور چمکہٹ میں اور اضافہ کر دو۔ فرشتوں سے کہہ دے خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم ہمارا محبوب آنے والا ہے، ہم بلا رہے ہیں، ہر طرف جشن کا اہتمام ہو، خوشیاں ہو، حور و غلما سے کہو اہتمام کے لیے سور جائے، میرا حبیب آ رہا ہے۔ 3 مقامات پر لے گیا اللہ سبحانہ و تعالیٰ، ایک مسجد حرام سے مسجد اقصی لے گیا، مسجد اقصی سے لے کر 7 آسمان سدرت منتہا سے لے کر لامکہ 3 مقامات پر میرے نبی علیہ السلام کو لے جایا جا رہا ہے۔ یہ معراج میرے نبی کی ہے، وہ معراج نہیں آگ میں ہے، ڈالے جا رہے تو آگ گلزار ہو رہی ہے، وہ معراج نہیں جو مچھلی کے پیٹ میں ہے وہاں لا الہ الا اللہ کی تکبیر گونج رہی ہے، وہ معراج نہیں، وہ معراج نہیں۔ موسیٰ سے کہا ہے موسیٰ تم آؤ طور پر، ہم تم سے جو ہے کلام کریں گے، ہم تمہیں کتاب عطا کریں گے، وہ معراج نہیں، یہ وہ معراج ہے۔ اے حبیب مکہ میں سوتے رہنا، مکہ میں سوتے رہنا، حرم کے پاس سوتے رہنا، حبیب کے پاس سوتے رہنا، ہم تمہیں ہمارا نمائندہ بھیجا کر بیدار کریں گے، اطمینان سے سو جانا اور راحت کی سانس لینا، تب ہم لے کر آئیں گے تمہیں۔ میرے آقا نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہاں حتیم کعبہ کے پاس آرام کر رہے ہیں، وہ آقا ساری رات اپنی امت کو یاد کرنے والے، ان کی امت کے لیے نجات کے لیے دعائیں مانگنے والے، اپنی امت کے لیے ہمیشہ دعا کے لیے ہاتھ اٹھانے والے میرے آقا آج آرام فرما رہے ہیں، شب معراج میں آرام فرما رہے ہیں۔ جبرائیل امین اللہ کا پیغام لے آنے والے، اللہ کا پیغام لے کر آنے والے 24,000 مرتبہ میرے آقا کے دربار میں آئے ہیں، 24,000 مرتبہ میرے آقا کے دربار میں آئے، وہ جبرائیل آئے ہیں۔ آج کوئی قرآن آیات لے کر نہیں آئے ہیں، کوئی آیات لے کر نہیں آئے ہیں، آج کوئی سورت اتارنے کے لیے نہیں آئے ہیں، کوئی قرآن کریم کا کلام سنانے کے لیے نہیں آئے ہیں، آئے ہیں کیوں آئے ہیں؟ جبرائیل بھی آنے والے کس انداز سے آئے ہیں؟ ہمیشہ آتے ہیں دھرتی سے آتے ہیں، کبھی انسانی شکل میں آتے ہیں، کبھی اپنی شکل میں آتے ہیں، کبھی خود کی جو ہے نورانی شکل میں آتے ہیں، اس طرح آتے ہیں، مگر آج آئے ہیں نرالے انداز سے آئے ہیں، گھر کے اوپر سے بخاری میں آتا ہے چھت سے آ رہے ہیں، کیونکہ چھت اوپر بلندی پہ جانا ہے، اوپر پرواز کرنا ہے، یہ بتانے کے لیے چھت سے آتے ہیں۔ آ کر کیا عاشق رسول ہوتے ہیں، وہ کس انداز سے بیان کرتے ہیں۔ محدث دکن علیہ الرحمہ کی بارگاہ میں یہی معراج کو سنے، عاشقوں سے سنے تو بڑا مزہ آئے گا۔ دیکھا کہ آقا آرام فرما رہے ہیں، آقا سو رہے ہیں، آقا سو رہے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سو رہے ہیں، جگاؤں تو کیسے جگاؤں، بیدار کروں تو کیسے بیدار کروں، یا رسول اللہ کہوں کیا کہوں؟ رب کا پیغام ہے، جگانے کا تو معاملہ ہے، پیغام جلد پہنچانا ہے، اللہ بلا رہا ہے، اللہ جب بلا رہا ہے پیغام تو پہنچانا ہے۔ ادھر آنکھ بند ہے، لیٹے ہوئے ہیں، کہا ہمیشہ آج کا معاملہ کچھ اور ہے، اللہ نے براق بجایا ہے، اللہ نے براق بجایا، اپنے پاس بلایا ہے، کوئی راز ہے، کوئی حکمت ہے، آج بڑا معاملہ کچھ عجیب سا ہے، رب بلا رہا ہے تو ضرور کوئی معاملہ الگ ہے، بڑا خوش ہے اللہ تعالیٰ۔
रहा। अल्लाह बड़ा खुश है, उधर रब राजी है, अपने हबीब को राजी करने के लिए भिजाया है। आज मैं भी वो है शर्फ हासिल कर लूं। फौरन उन्होंने देखा आका आराम फरमा रहे हैं, बेदार करूं, हाथ लगाऊं, आवाज दूं? नहीं, मन ने कहा, रब ने कहा, ऐ उम्मत जरा देखो तो सही, मैं तुम्हें तालीम देता हूं। कैसी तालीम देता हूं? ये नबी लेटे हुए हैं, ऐ उम्मत मोहम्मदिया तालीम देता हूं। झुके, झुकना था कि कदम मुबारक को चूमना था कि आका उठकर बैठ जाते हैं। जिब्राइल, अल्लाह जिब्राइल, क्या शान मेरे नबी की है, क्या शान मेरे नबी की। फौरन आका ने फरमाया, जिब्राइल, नाम या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मामला क्या है, क्या बात है? रब कायनात ने आपको बुलाया है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको बुलाया है, याद किया है, चलना है। अभी तो सिर्फ पैगाम उतरता रहा, आज तक पैगाम उतरता रहा, 10 साल बीत गए। वो रब जो वही नादिल करता रहा, वो रब कुरान उतारता रहा, वो रब जिब्राइल को भेजता रहा, उस रब को देखा ही नहीं, उस रब को देखा ही नहीं। अब पैगाम कुछ और है। बुखारी क्या कहती है, कभी तोहफा ऐसे नहीं आया, ऊपर से कोई तोहफा नहीं आया, ऊपर से कोई तोहफा नहीं उतरा, आज तोहफा उतर रहा है। अल्लाह सुब्हान व तआला ने इरशाद फरमाया, जिब्राइल जा रहे हो। बुखारी में आता है, एक तश्त लाया गया, सोने का तश्त था, वहां से ईमान लाया गया, वहां से हिकमत लाई गई। ईमान तो पहले से है, हिकमत पहले से है, दिल में है, दिल रोशन है। फिर ये काय का हिकमत, ये फिर काय का ईमान, ये पहले से ईमान है, पहले से हिकमत है, फिर काहे का ईमान, फिर काहे की हिकमत। तो हिकमत वो है, ईमान वो है। आज मेरे हबीब को, कल मेरे हबीब के कल्ब को ऐसा रोशन कर देता हूं, ऐसा रोशन करता हूं। 1,24,000 अंबिया आए, वो अपने पास, मेरे पास महबूब है, लेकिन उनकी शान निराली है, मेरे हबीब की शान निराली है। आज उसे अपना दीदार कराना है, ईमान को हिकमत डाल दिया है। और हबीब, हम तुमको देखे, तुम हमको देखे चलो। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सीने अक़दस को छाप किया गया, ज़मज़म के पानी से धोया गया, ऊपर से जो तख्त लाया गया था उस ईमान व हिकमत डाल दी गई। बुराक सामने में खड़ा हुआ है, खतीब काबा है, आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुराक पर सवार होते हैं। बुराक की रफ्तार आप जानते हो, आप पहले से पढ़ चुके हो, सुनते आ रहे हो। क्या वो समा होगा, वहां क्या नूरानियत होगी, अजीब सी नूरानियत। ये समा आप अपनी निगाहों में रखो, ये समा, ये मंजर अपनी निगाहों में रखो। फिर महशर में मेरे हबीब जब जलमगर होंगे, शफाअत के लिए निकलेंगे, सारे अंबिया होंगे, सारे रसूलाने इज़ाम होंगे, मेरे आका जब सवारी पर आएंगे, वो मंजर अपनी निगाहों से हम खुद देखेंगे। ये समा अपने निगाहों में ले आओ। मेरे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में सिर्फ बुराक नहीं लाया गया, जिब्रील भी आए हैं, मिकाईल भी आए हैं, इसराफील भी आए हैं, इस्राईल भी आए हैं, तन्हा नहीं आए हैं। हर एक के साथ 70 हज़ार से ज्यादा नूरानी फरिश्ते आए हैं, दिले समा जलाते हुए आए हैं, रोशन करते हुए आए हैं। हर तरफ नूर ही नूर है, आका की आमद है। अल्लाह सुब्हान व तआला मेरे नबी को अपने दरबार में बुला रहा है, अपने दरबार में बुला रहा है। कहां से ले जा रहा है, जरा सुनो तो सही। अल्लाह अपने आप बता रहा है, देखो देखो, जरा देखो। अल्लाह कहीं और दूर पर नहीं ले जा रहा, पहाड़ पर नहीं ले जा रहा, समंदर की तरफ नहीं ले जा रहा। देखो, मैं अपने घर से दूसरे घर की तरफ ले जा रहा हूं। ये वो घर है, मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा। ये फिक्र देना चाहता है, जहां मेरा नाम का मकाम है, सुनो उम्मत मोहम्मदिया, वहां इन्हें ले जाना है। ये फिक्र अपने अंदर दाखिल कर लो। पहाड़ पर नहीं बुलाया, कोई उस हक वाली चोटी पर नहीं बुलाया, बुलाया कहां? अपने घर की तरफ बुलाया। तुम्हारे जहन में बात आएगी, देखो ये मेरा पहला घर है, खाने काबा से ले जा रहा हूँ, बैतुल मुक़द्दस ये दूसरा घर है। तुम्हारे जहन में आ गया होगा, जब घरों में ले जा रहा है, कहीं नहीं ले जा रहा, घर में ले जा रहा है। अब घर में ले जाना है तो जरा जहन में ले आओ, अब वो है लामकामी है, लामकामी ले जा रहा हूँ। जरा देखो तो सही, जरा देखो तो सही। मेरे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बैतुल मुक़द्दस जब ले जाया गया,
بیت المقدس لے جایا گیا. وہاں دیکھیے سامعین براق سواری، تیز رفتار سواری، براق سواری پر سوار پہنچنا تھا. حدیث پاک میں آتا ہے، ترمذی شریف میں آتا ہے، جہاں براق ہمیشہ باندھے جاتے وہاں براق باندھ دیا گیا. سواریاں باندھی جاتی انبیاء کی، وہاں سواری باندھ دی گئی. کیا شان ہے، آج بھی وہ نشانی باقی ہے. بیت المقدس جانے والوں جاؤ، دیکھو، اپنی نگاہوں سے دیکھو. اگر تمہیں توفیق ہو جائے، موقع مل جائے تو ذرا دیکھو تو صحیح. میرے آقا کی سواری باندھ دی گئی. باندھنا تھا. اندر کون ہے جانتے ہو؟ اندر کون ہے جانتے ہو؟ فرشتے تو ارد گرد ہیں. حولہ لنریہ من آیاتنا بارکنا حولہ، ہم نے برکتیں رکھی ارد گرد خانہ کعبہ کے ارد گرد. جس طرح اللہ نے رحمتیں رکھی، اسی طرح بیت المقدس کے ارد گرد برکتیں ہی برکتیں. فرشتوں کا نزول ہے، آسمان سے کروڑوں فرشتے اترے ہوئے ہیں. اندر انبیاء علیہ السلام ہے. عام آدمی کو داخلہ نہیں ہے، کوئی داخل نہیں ہو سکتا. نبی ہے، رسول ہے، امتی نہیں ہے، گرچہ مومن بھی ہے، اندر انٹری نہیں ہے. آقا کی شان دیکھو، آقا کی شان ہے. اندر داخل ہوتے حضرت آدم سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک. عیسیٰ علیہ السلام آسمان میں ہے، آؤ کہا. ادریس علیہ السلام آسمان میں ہے، ان سے کہا کہ آؤ ذرا ادھر. یا سارے انبیاء کو کہا اپنی اپنی خبروں سے آؤ، یہاں میرا حبیب آ رہا ہے. سب انتظار میں کھڑے، استقبال کہہ رہے ہیں. میرے آقا جیسے ہی اندر داخل ہوئے کہتے ہیں السلام علیکم یا رسول اللہ، السلام علیکم یا نبی اللہ، السلام علیکم یا ختم النبی صلی اللہ علیہ وسلم. استقبال ہو رہا ہے. استقبال کے بعد اب وقت اتنا نہیں ہے کہ ہر ایک کا تعارف ہو گیا. تعارف ہونے کے بعد ہر کوئی اپنا تعارف پیش کیا گیا. ایک دوسرے سے مصافحہ، ایک دوسرے سے ہاتھ ملنا ہو گیا، تعارف ہو گیا. کتنا وقت بیتا اللہ ہی بہتر جانے، کتنا وقت گزرا اللہ ہی بہتر جانے، اس کا رسول ہی بہتر جانے. یوں ہی تعارف نہیں کرانا تھا، سب کا تعارف کرانا تھا، ایک دوسرے سے ملنا تھا. 1,24,000 سے زیادہ انبیاء اور رسولان اعظام وہاں پر موجود ہے. اب موجودیت کے بعد کیا ہوتا ہے جانتے ہی ہو. جب مسجد میں آدمی داخل ہوتا ہے، ہم داخل ہوتے ہیں تو ہم پر لازم ہے کہ وہ تحیت المسجد یا تحیت الوضو آپ نماز ادا کرے. اب وہاں مسلم شریف میں آتا ہے نماز ادا کی جا رہی ہے، مگر سنو تو صحیح، نماز جب ادا کی جا رہی ہے حضرت جبرائیل نے اذان دے دی. اذان دینے کے بعد اذان میں کیا ہوگا آپ جانتے ہی ہیں. اذان کون سی ہے؟ اس امت کی اذان ہے. اس امت کی اذان کیا ہے؟ اشہد ان محمد الرسول اللہ کے کلمات ہے. میں گواہی دیتا ہوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے، میں گواہی دیتا ہوں. اب امت پر جو اذان کے الفاظ سنے وہی الفاظ لوٹانی ہے، وہی الفاظ دہرانی ہے. اللہ اکبر کی صدائیں گونجتی رہی. اشہد ان محمد الرسول اللہ کی بیت المقدس کے اندر جیسے اذان کی آواز گونجتی رہی، ویسے ہی سارے انبیاء نے کہا اشہد ان محمد الرسول اللہ، ہم گواہی دیتے ہیں آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم محمد اللہ. سارے انبیاء نے گواہی دے دی. اب گواہی دینے کے بعد لتؤمنن بہ ولتنصرن، میرا حبیب جب بھی آ جائے، اے انبیاء سنو، اے آدم سنو، اے عیسیٰ سنو، انبیاء آدم سے لے کر عیسیٰ تک سنو. میرا حبیب آ جائے تو تم ایمان لے آنا. کیسے ایمان لے آ رہے ہیں؟ اذان ہو رہی ہے، اذان کے اندر کہہ رہے ہیں اشہد ان محمد الرسول اللہ. ہر ایک کی زبان سے یہ کلمہ نکلا اشہد ان محمد الرسول اللہ. ہر کوئی گواہی دیتا رہا. اب گواہی دینے کے بعد اب نماز کا وقت آیا. مصلی خالی ہے، مصلی خالی ہے. تو آپ سے نہیں کہا گیا آپ آگے بڑھے، آدم سے نہیں کہا گیا آگے بڑھے، عیسیٰ سے نہیں کہا گیا آگے بڑھے، موسیٰ سے نہیں کہا گیا آگے بڑھے. کوئی بھی نہیں بڑھتا. آخر کرے کیا؟ مصلی خالی ہے، کرے تو کیا کرے؟ جبرائیل بھی پریشان، خاموش ہے، کوئی آگے نہیں بڑھ سکتا. یہاں امام کون ہے؟ امام کون ہے؟ ذرا سنو تو صحیح. یہ امام خاتم النبیین ہے، یہ اماموں کا امام ہے. اب اجازت نہیں، کسی کی اجازت نہیں کہ وہ آگے بڑھ کر امامت کرے. مگر ہوا کیا؟ حضرت جبرائیل نے کہا اے پروردگار عالم، یہاں مسئلہ بڑا کٹھین آ گیا. حضرت آدم کو میں نے دیکھا، عیسیٰ علیہ السلام تک میں انبیاء کے پاس گیا، ہر نبی کے پاس تو بھیجایا، ہر نبی شان والا ہے، اسے آگے بڑھائے کون امامت کرنے والا ہے؟ تو ذرا بتا تو صحیح. اللہ نے کہا، رب کائنات نے کہا میں فیصلہ
तुम्हें दे देता हूँ, सारी कायनात में देखो वो इल्म दे देता हूँ, सबसे अफजल कौन है तुम देख लो, वो इल्म भी तुम्हें दे देता हूँ, जरा देख लो, अगर वो सबसे अफजल है तो आज जो मुसल्ला खाली है वही इमामत करेगा। हजरत जिब्रील आकर अल्लाह के दरबार में अर्ज करते हैं, परवरदिगार आलम, सारी कायनात का चप्पा चप्पा छान मार लिया, अंबिया को देखा, रसूलों को देखा, मोहम्मद अरबी से बढ़कर कोई है ही नहीं, फिर कहो आगे बढ़ने के लिए क्या शान वाले हैं, सबसे अफजल है आगे नहीं बढ़ते, सबसे अफजल है आगे नहीं बढ़ते, इस्तकबाल हो रहा है आगे नहीं बढ़ते, हर कोई सलाम कर रहा है आगे नहीं बढ़ते, दरबार इलाही से जवाब आता है तब आगे बढ़ते, इमामत तब करते हैं। मेरे नबी की शान बहुत बुलंद वाला है, मामूली नबी नहीं है, उस नबी के उम्मती हम हैं, फख्र हमें होना चाहिए, फख्र हमें होना चाहिए। शाफ़िए महशर वो, कासिम कौसर वो, कासिम कौसर वो, शाफ़िए महशर वो, फख्र होना चाहिए। औलाद की मिलने पर खुशी जितनी होती है ना, उससे 100 गुना बढ़कर उतनी खुशी आज हमारे नबी का तज़किरा सुनकर होना चाहिए। जब ही ईमान पुख्ता होगा, वरना नहीं तो ईमान पुख्ता नहीं होगा। जब ही ईमान के लिए मर मिटने के लिए तैयार हो जाएंगे, इस्लाम के लिए मर मिटने के लिए तैयार होंगे। अंदर खाली है तो कहाँ मरेगा, अंदर खाली है तो जिहाद कहाँ करेगा, अंदर खाली है तो दीन के लिए क्या कुर्बानी देगा, अंदर खाली है, मोहब्बत नहीं है तो जिस तरह मोहब्बत औलाद से होती है, पैसे लुटा देता है, घर दे देता है, जायदाद दे देता है, अरे वाह, एक जो है आरसी मोहब्बत है, सब दे रहा है, किसके लिए है जायदाद, ये मेरे बेटे के लिए है, ये किसके लिए है सवारी, ये मेरे बेटे के लिए है, फलां बेटे के लिए, ना किस मोहब्बत है, ना किस मोहब्बत है तो सब कुछ लुटा रहा है। ऐ मोमिन जरा सुन ले, कामिल मोहब्बत हुजूर से होना है, अब उसके लिए क्या लुटाना है लुटाओ, दिल में मोहब्बत पैदा करो, जब ही सब कुछ कुर्बान करने की तौफीक होगी, वरना तौफीक नहीं होगी, न तुम आगे बढ़ सकोगे न आगे चल सकोगे। इसी वजह से एक जो इसराइल है मुसलमानों पर हावी हो चुका है। दिल मोहब्बत से कोरा है मेरे भाइयों, दिल मोहब्बत से कोरा है। दिल अगर मोहब्बत से भरा हुआ होता तो सब कुछ लुटाने के लिए तैयार होते, वरना नहीं, क्योंकि वक्त नहीं है, टाइम नहीं है आगे बढ़ता। शाम में आपको सुनना है और सुनो, अहले सुन्नत वल जमात के पास ये तरीका है, अपने नबी को अल्लाह ने जो अता किया मौजिज़ात, मेराज हर मस्जिद में एहतमाम होता है, और एहतमाम करना और जिक्र सुनना नहीं कर सके तो कम से कम घर में जाके अपन खुद करना। मुहद्दिस दक्कन अलैहिर्रहमा की किताब है मेराज नामा, नहीं मिल सकी, इंटरनेट पे मार लो आ जाती है, अपने बच्चों को वाक़या सुना देना ताकि मोहब्बत बढ़ती, इजाफा होती। मेराज का वाक़या पूरा सुनना, इतना बेहतरीन वाक़या, कैसा वाक़या और कैसा एहसास मेरे नबी को मिला और उनको भूल जाते हो। कितने ऐसे हैं लोग जो मस्जिदों को बंद कर देते हैं, कहां मनाना जायज है। इनसे पूछो, रमजान आते ही रोजे की फजीलत बयान करते, कई को कर रहा बाबा, ये बिद्दत नहीं बोलना पड़ता लोगों को, रोजे की तरगीब दिलाना पड़ता। हर मस्जिद में जाओ, किसी भी मकतबे फिक्र वाले की मस्जिद में जाओ, हर कोई पहले फर्स्ट रमजान आती रोजे की या उससे पहले रोजा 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 शुरू कर दे। रमजान का एहतमाम अल्लाह के रसूल ने किया, हाँ किया, ये फजीलत नहीं बोलोगे? मेराज की बात आई तो नहीं बोलोगे? तो याद रखो, ये अहले सुन्नत वल जमात को शर्फ हासिल है, बिद्दत नहीं है।
ہم کوئی ناچ گانا نہیں رکھتے، غلط کام نہیں کرتے، اپنے حبیب کا تذکرہ، ان کی شان، ان کی عظمت کو سنتے اور سناتے ہیں. یہ بہت بڑی نعمت ہے. ہم کوئی اور چھٹی نماز عشاء کے بعد اور چھٹی نماز نہیں پڑھتے یا ساتویں نماز نہیں بنا رہے، شریعت میں تبدیلی نہیں لا رہے. شریعت وہی ایمان کی حرارت پیدا کر رہے ہیں. میرے بھائیوں، یہ چند باتیں ہیں آپ حضرات کے سامنے. مجبوری تو مجبوری کے طور پہ کیا کر رہے ہیں معلوم ہے، آہستہ آہستہ اب یہ ہماری مسجدیں بھر رہی، بلکہ آہستہ آہستہ میں دروازہ کھولتے چلے جا رہا. پہلے دیکھے تو بند کر رہے تھے، اب تھوڑا تھوڑا کھولتے چلے جا رہا. دیکھو اب کھول کے کیا کرنا، یہ نہیں بولتے، کیا بولتے، بدعت ہے، منانا بدعت. کھولا مجبوراً، بدعت ہے بول کے بولتا ہے. کھولا مگر بدعت ہے. شب برات آندے بدعت ہے بولتا، سب مخالفت میں بولتا، میں کھولتا مجبوراً. کیا کرے گا، دکان نہیں چل رہی تو. ارے ایمانی حرارت پیدا کرو، ایمانی حرارت پیدا کرو. اللہ کا کرم ہے، اللہ کا فضل ہے. میں آپ حضرات کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. ماشاءاللہ محترم صاحب اعلان کریں گے آج کے مسجد کا، اور ہر جہاں جامع مسجد میں اہتمام ہوتا ہے ماشاءاللہ یہیں آئے. بڑے اچھے خطیب ہیں، اس سے پہلے بھی آپ سن چکے ہیں. نام کا اعلان ہوگا. اب کچھ زیادہ تو بیان نہیں کر سکتا، وقت کافی ہو چکا ہے. اللہ کے دربار میں دعا کرتا ہوں پروردگار عالم میرے آقا کے تصدق میں، میرے آقا کے تصدق میں، میرے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تصدق میں، مولا ان کے صدقے میں ہماری جھولیاں جو خالی ہوں سے بھر دے پروردگار عالم. آج کی جو شب ہے، برکت والی شب، میرے نبی کو جو معراج عطا کی، وہ معراج کا ایک چھیٹا ہمیں عطا کر دے. ہمیں ہماری نماز کو معراج المومنین بنا دے. نمازی بنانے کے ساتھ معراج المومنین ہماری نماز کو بنا دے. صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلق سیدنا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. الحمدللہ رب العالمین.